शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। भाइयों और बहनों, फजर के बाद एक तस्बीह इसकी पढ़ लें। अल्लाह दौलत से इतना नवाजेंगे कि इंशाअल्लाह आपकी 7 नस्लें बैठ कर खाएंगी। मोहतरम नाजरीन, नमाज फजर के बाद अगर आप इस तस्बीह को पढ़ने का मामूल बना लें तो इंशाअल्लाह कभी आपके रिस्क में तंगी नहीं आएगी। अल्लाह पाक आपको इतना रिस्क अता करेंगे कि आपकी नस्लें बैठ कर खाएंगी, लेकिन आपका रिस्क इंशाअल्लाह फिर भी खत्म नहीं होगा। ये वो सच्चा अमल है कि जो इस अमल को पढ़ लेता है सारी जिंदगी दौलत में खेलता है। बस चलते फिरते ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना दुनिया जहान की परेशानी, दुनिया जहान की हाजत मुराद इंशाअल्लाह एक दिन में पूरी हो जाएगी। आज वो सच्चा अमल बताऊंगा कि ऐसा ताकतवर वजीफा है, तमाम दुखियारी परेशान बहनों और भाइयों को कि वजीफा पढ़ते ही दुनिया जहान की दौलत भी रब्बे करीम से मांग लोगे तो अल्लाह आपकी झोली में डाल देंगे। आज तक जो न मिल सका वो इंशाअल्लाह अब मिलेगा। वजीफा पढ़ते ही अगर तुम्हारी खाली झोलियां दौलत से ना भर जाएं तो फिर मुझे कहना, अगर तुम मालदार ना हो जाओ तो फिर मुझे कहना। हर हाजत हर मुराद तुम्हारी इंशाअल्लाह एक दिन में पूरी होगी। दुनिया जहान की परेशानियां तकलीफें अगर वज़ाइफ पढ़ के मेरे भाइयों बहनों थक चुके हो, आमाल कर कर के थक चुके हो, तो इस अमल को पढ़ कर देख लेना। इंशाअल्लाह सारी परेशानियां तंगदस्तियां दूर होंगी। और जो कोई ऐसा शख्स के जिस पर लाखों करोड़ों का कर्जा हो, वो 15-20 मिनट निकाले और मेरा बताया हुआ ये अमल कर ले। जिस तरीके से बताऊं उस तरीके से पढ़ ले, इंशाअल्लाह कर्ज भी उतरेगा और दौलत रखने की जगह भी कम पड़ जाएगी, लेकिन दौलत खत्म ना होगी। ये वजीफा ऐसा बादशाह वजीफा है कि रिस्क के दरवाजों को खोलकर पढ़ने वाले के ऊपर दौलत की ऐसी बारिश बरसाता है कि पढ़ने वाले हैरान रह जाते हैं। भाइयों और बहनों, ये वो सच्चा अमल है कि आज तक जिस किसी ने भी पढ़ा उसकी जिंदगी अल्हम्दुलिल्लाह बदल गई। आज तक वो वजीफा जिसने भी पढ़ा उसने कभी ये शिकवा नहीं किया कि जनाब मेरी हाजतें तो मुरादें तो पूरी नहीं हो सकी। जो पढ़ता है अल्लाह के हुक्म से एक दिन में उसकी परेशानियां खत्म होना शुरू हो जाती हैं। मिनटों और सेकंडों में हालात को बदल देने वाला, खाली जेबों को फौरी तौर पर पैसों से भर देने वाला, दौलत की छमाछम बारिश बरसाने वाला, ये ऐसा खास अमल है नाजरीन। इंसान की इस वक्त सबसे बड़ी परेशानी सिर्फ और सिर्फ पैसे का ना होना है, क्योंकि बहुत सारी और परेशानियों का ताल्लुक पैसे के ना होने से है। गरीबी और ये अमल पैसों की बारिश कर दे, दौलत का तूफान खड़ा कर दे, तो फिर कहाँ गई परेशानी। बीमारी क्यों लगी है? पैसा ना होने की वजह से, परेशानियों की वजह से, तंगदस्ती में, माली परेशानी में बंदा जहनी मरीज बन जाता है। लेकिन इस वजीफे से आपकी तमाम परेशानियां इंशाअल्लाह खत्म होंगी। ये वो अमल है कि इस अमल को पढ़ने के बाद बंदा अगर जो ना भी मांग सके या मांगना भूल जाए तो अल्लाह उसे बिन मांगे अता फरमाता है। जो इंसान की जायज हाजतें जरूरियात हैं वो फौरी तौर पर पूरी हो जाती हैं और हर परेशानी खत्म हो जाती है। हर बीमारी को ये अमल खत्म कर देता है। जिस्म के कोने कोने से बीमारियों को खत्म करता है। जिस्म के कोने कोने से बदनजरी को खत्म करता है। जो बंदा कोई ऐसी परेशानी में हो, मिसाल के तौर पर घरों में झगड़े हो, कोई कर्जों में डूबा हुआ हो, कोई ऐसी परेशानी हो कि जिसका हल ही ना निकलता हो, वो परेशानी भी ये वजीफा पढ़ते ही इंशाअल्लाह खत्म हो जाएगी। आज रब्बे करीम के हुजूर झोलियां फैलाकर आज इस वजीफे के बाद जो मांगना हो मांग कर देख लेना। मैं बड़ी बात नहीं करता, लेकिन इंशाअल्लाह आपको मायूसी नहीं होगी। अगर आपको इस अमल को पढ़ने के बाद फायदा ना हो तो फिर मुझे कहना। ये वो अमल देने लगा हूँ भाइयों और बहनों जो मेरा अपना जाती आजमुदा है। जब से मुझे इस अमल के बारे में पता चला है, मैंने जब से इस अमल का आगाज किया है, अल्लाह पाक ने मेरी खाली जेब को दौलत से भर दिया है। खाली जेब को दौलत से भर देने वाला, दौलत की छमा छम बारिश कर देने वाला ये सच्चा अमल है। जिसने भी अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये अमल कर लिया, समझो वो बंदा करोड़ोंपति हो गया और उसके तमाम माली मामलात जिंदगी भर के लिए हल हो गए। अल्लाह की जात पर भरोसा करते हुए ये अमल कर ले। दिलों में वसवसे होते हैं कि पता नहीं ये जो वजीफा हम पढ़ रहे हैं ये असर करेगा या नहीं करेगा, हमें रिज्क रुपया पैसा दौलत मिलेगा या नहीं मिलेगा। दिलों में वसवसे,
नाजरीन कराम, अमल को ज़ाया कर देते हैं। पूरे यकीन से अल्लाह की ज़ात पर पूरा भरोसा करते हुए आपको ये अमल पढ़ना है। अगर अपने दिलों में वसवसे रखेंगे, अपने दिलों में ख्यालात रखेंगे कि पता नहीं वजीफ़ा असर करता है या नहीं करता है, तो नाजरीन कराम कुछ हासिल नहीं होगा। तवक्कल की अजमाली तारीफ़ यूँ है कि असबाब और तदाबीर को इख्तियार करते हुए फ़कत अल्लाह तबारक व तआला पर एतमाद और भरोसा किया जाए और तमाम कामों को उसी के सुपुर्द कर दिया जाए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने तवक्कल की तफसीली तारीफ भी बयान फरमाई है, जिसका खुलासा यूं है कि तवक्कल करना दरअसल इल्म, कैफियत और अमल, तीन चीज़ों के मजमूए का नाम है। यानी जब बंदा इस बात को जान ले कि फ़ाइल हकीकी सिर्फ अल्लाह है, तमाम मखलूक, मौत व जिंदगी, तंगदस्ती व मालदारी, हर शय को वो अकेला ही पैदा फरमाने वाला है, बंदों के काम संवारने पर सिर्फ उसे मुकम्मल इल्म और कुदरत है, उसका लुत्फ़ करम और रहम तमाम बंदों पर इज्तमाई एतबार से और हर बंदे पर इनफरादी एतबार से है, उसकी कुदरत से बढ़कर कोई कुदरत नहीं, उसके इल्म से ज़्यादा किसी का इल्म नहीं, उसका लुत्फ़ करम और मेहरबानी बेहिसाब है। इस इल्म के नतीजे में बंदे पर यकीन की नाजरीन ऐसी कैफियत तारी होगी कि वो एक अल्लाह अज़्ज़ा व जल पर ही भरोसा करेगा और किसी दूसरे की जानिब मुतवज्जे न होगा, अपनी ताकत व कुव्वत और ज़ात की जानिब तवज्जो ना करेगा, क्योंकि गुनाह से बचने की ताकत और नेकी करने की कुव्वत फ़कत अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तरफ से है। तो इस इल्म व यकीन, इससे पैदा होने वाली कैफियत और इस नतीजे में हासिल होने वाले भरोसे की मजमूई कैफियत का नाम तवक्कल है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, और जो अल्लाह पर भरोसा करे तो वो उसे काफ़ी है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल कुरान मजीद में फरमाता है कि अल्लाह ही पर भरोसा करो अगर तुम्हें ईमान है। दो जहान के ताजवर सुल्तान बहरोबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है कि अगर तुम अल्लाह पर इस तरह भरोसा करो जैसे उस पर भरोसा करने का हक है, तो वो तुम्हें इस तरह रिज़्क़ अता फरमाएगा जैसे परिंदों को अता फरमाता है कि वो सुबह के वक्त खाली पेट निकलते हैं और शाम को सैर होकर लौटते हैं। मौलाना शाह इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल पर मुकम्मल तवक्कल करना फ़र्ज़ ऐन है। भाइयों और बहनों, वाज़ेह रहे कि असबाब और तदाबीर को तर्क करके गोशा नशीनी इख्तियार करने को कोई नहीं कह रहा, क्योंकि गोशा नशीनी इख्तियार कर लेने और कसब यानी रिज़्क़ हलाल कमाना छोड़ देने की शरअन कोई इजाज़त नहीं है, बल्कि आला हज़रत फरमाते हैं कि तवक्कल तरक असबाब का नाम नहीं, बल्कि एतमाद अलल असबाब का तर्क उसको तवक्कल कहलाता है। यानी असबाब को छोड़ देना तवक्कल नहीं, बल्कि असबाब पर एतमाद ना करना और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर एतमाद करने का नाम तवक्कल है। और फिर मुतवक्किल के आमाल की मुख्तलिफ सूरतें और उनके मुख्तलिफ अहकाम हैं। अगर कोई शख्स ऐसे यकीनी असबाब को तर्क कर दे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से चीज़ों के साथ कायम हो चुके हैं और उनसे जुदा नहीं होंगे, तो वो मुतवक्किल नहीं। मसलन सामने खाना रखा हो, भूख भी लगी हो और खाने की ज़रूरत भी हो, लेकिन बंदा अपना हाथ उसकी तरफ ना बढ़ाए और यूं कहे कि मैं तवक्कल करता हूँ, तो नाजरीन ऐसा करना बेवकूफ़ी और पागलपन है। ऐसे गैर यकीनी असबाब को तर्क कर देना जिनके बारे में गालिब गुमान है कि चीज़ें उनके बगैर हासिल नहीं हो सकती। मसलन कोई शख्स शहरों और काफिलों से जुदा होकर सुनसान रास्ते पर सफ़र करे जिन पर कभी कभार ही कोई आदमी आता है, तो अगर उसका सफ़र बगैर ज़ादे राह के है तो ये आम शख्स के लिए तवक्कल नहीं है, क्योंकि बुजुर्गान दीन का तरीका ये रहा है कि ऐसे रास्तों पर ज़ादे राह लेकर सफ़र करो और तवक्कल भी रहो, क्योंकि उनका एतमाद ज़ादे राह पर नहीं बल्कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल के फजल पर होता है। अगरचे ज़ादे राह के बगैर सफ़र करना भी जायज़ है, लेकिन ये तवक्कल का बुलंद तरीन दर्जा है और एक आम शख्स के बस की बात नहीं है। और इसी मर्तबे पर फाइज होने की वजह से हज़रत सैयदना इब्राहीम रहमतुल्लाह अलैह का सफ़र बगैर ज़ादे राह के होता था। अगर कोई शख्स कमाने की बिल्कुल तदबीर ना करे तो ये तवक्कल नहीं है, बल्कि ये चीज़ तवक्कल को भी ख़त्म कर देती है। अलबत्ता अगर वो अपने घर या मस्जिद में ऐसी जगह बैठ जाए जहां लोग उसकी खबरगिरी करते हैं, तो ये तवक्कल के खिलाफ नहीं। सुन्नत के मुताबिक रिज़्क़ हलाल कमाना तवक्कल के खिलाफ नहीं, जबकि उसका एतमाद सामान और माल वगैरह पर ना हो, और उसकी अलामत यह है कि वो माल के चोरी या ज़ाया होने पर गमज़दा ना हो।
عیالدار شخص کا اپنے اہل خانہ کے حق میں توکل کرنا درست نہیں ہے، ان کے لیے بقدر حاجت کمانا ضروری ہے۔ اسی طرح سال بھر کے کھانا وغیرہ جمع کر کے رکھنا بھی توکل کے منافی نہیں۔ البتہ توکل کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ بندہ اس وقت تک کے لیے ضرورت کے مطابق رکھ لے اور بقیہ مال ذخیرہ نہ کرے بلکہ ضرورت مندوں میں تقسیم کر دے۔ اپنے آپ کو تکلیف دہ چیزوں سے بچانا بھی توکل کے خلاف نہیں ہے۔ توکل کرنے والا اللہ عز و جل اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل پیرا ہوتا ہے۔ توکل کرنے والا لوگوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے۔ توکل کرنے والے کو اللہ عز و جل غیب سے رزق عطا فرماتا ہے۔ توکل کرنے والے اللہ عز و جل کو پسند ہیں۔ توکل کرنے والے کو دنیا اور آخرت کی بے شمار بھلائیاں نصیب ہوتی ہیں۔ توکل کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس سے ایمان محفوظ ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جب کسی کے ایمان پر حملہ آور ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کا اللہ عز و جل پر یقین اور بھروسہ کمزور کر دیتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ اپنے ایمان کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو اللہ عز و جل پر کامل بھروسہ رکھیے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میرے ایک دوست نے مجھ سے ذکر کیا کہ میری ایک نیک آدمی سے ملاقات ہوئی تو میں نے پوچھا کیا حال ہے؟ اس نے جواب دیا حال تو ان کا ہے جن کا ایمان محفوظ ہے، اور وہ صرف متوکلین ہی ہیں جن کا ایمان محفوظ ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، اسی طرح بندہ مخلوق سے بے نیاز ہو کر فقط خالق عز و جل پر ہی بھروسہ کرے گا، کیونکہ توکل کی بے شمار برکتوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بندہ مخلوق کی محتاجی سے بچ جاتا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ دوسروں کی محتاجی سے بچ جانا کتنی بڑی نعمت ہے۔ حضرت سیدنا سلیمان خواص رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص صدق نیت سے اللہ سبحانہ و تعالی پر توکل کرے تو عمراء اور غیر عمراء سب اس کے محتاج ہو جائیں گے، لیکن وہ کسی کا محتاج نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا مالک اللہ عز و جل غنی اور حمید ہے۔ ناظرین، ہماری کامیابی میں ذہنی اور قلبی سکون کا بہت بڑا کردار ہے۔ ذہنی اور قلبی طور پر مطمئن شخص عموماً پرسکون اور خوشحال زندگی گزارتا ہے، اور توکل سے ذہنی اور قلبی سکون اور راحت حاصل ہوتی ہے۔ ایک بزرگ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے شیخ اکثر مجلس میں فرمایا کرتے کہ اپنی تدبیر اس ذات کے سپرد کر دے جس نے تجھے پیدا فرمایا ہے، یعنی فقط اللہ رب العزت پر توکل کر تو راحت پائے گا۔ ناظرین، اس کی رحمت بہت بڑی ہے، اس سے جو مانگو وہ اپنے فضل سے عطا فرماتا ہے۔ توکل کی دعا یوں مانگیے کہ اے اللہ عز و جل، مجھے اپنے حبیب، ہم گناہگاروں کے طبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے توکل کی دولت عطا فرما، مجھے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کر، مجھے ہر معاملے میں بس تیری ہی ذات پر بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اللہ رب العزت کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھنا شروع کر دیں، اور سب سے پہلا کام کرنا کہ ایک مرتبہ آپ لوگ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے گا۔ مشکل سمجھ کے چھوڑ نہ جانا، کیونکہ یہ دنیا کا آسان ترین عمل ہے۔ اگر یہ بھی نہ پڑھ سکے تو پھر میری نظر میں آپ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو آسان اور مختصر سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، لیکن اگر نماز والا درود یعنی درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو یہ فضیلت اور اہمیت کے اعتبار سے سب سے زیادہ ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلا وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے، بھائیوں اور بہنوں، کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے یاد الجلال والاکرام کا۔ یہ اللہ پاک کا جلالی نام ہے، یاد الجلال والاکرام۔ جب بندہ اس نام سے رب کریم کو پکارتا ہے تو یقین جانیے رب کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔ رب کریم فرشتوں سے کہتے ہیں یہ کون ہے بندہ جو اتنے جلال سے مجھے پکار رہا ہے؟ رب کے فرشتے رب کے حضور آپ کا نام پیش کرتے ہیں تو رب کی ذات کہتی ہے اے فرشتوں، میں اس بندے سے بے حد راضی ہوا ہوں، یہ جو مانگتا ہے اسے عطا فرما دو، اس کی جھولی میں دنیا جہان کے خزانے ڈال دو۔ وظیفہ پڑھتے ہی دولت والے فرشتے اس عمل کو کرتے ہی دولت لے کر تمہارے گھر چلے آتے ہیں، تمہارا گھر، تمہاری دکان، تمہاری جیب دولت سے بھر جاتی ہے۔ یہ وظیفہ یاد الجلال والاکرام کا وظیفہ 7 مرتبہ پڑھ لینا۔
جب پہلا وظیفہ یاد الجلالی والاکرام کا پڑھ لیں تو اسی وقت اس عمل کے ساتھ دوسرے نمبر پر جو طاقتور وظیفہ سورۃ الکوثر کا فوری طور پر شامل کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بھائیوں اور بہنوں، 41 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لینی ہے، اور پھر ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ، یہ پڑھ لینی ہے کہ ایک ہی وقت میں ایک ساتھ پورا عمل کرتے ہوئے آنا، اور آخر میں دعا۔ پھر آپ کا یہ عمل مکمل ہوگا تو دعا ضرور مانگ لینا، دعا نہ مانگی تو وہی بات کہ محنت کی مزدوری کی اور آخر میں دہاڑی لیے بغیر ہی چلے گئے۔ دعا کی فضیلت، اہمیت اور مشروعیت و ترغیب کے بارے میں سب سے پہلے ہم اللہ رب العزت کی مقدس کتاب کے وارد میں ہونے والی آیات کریمہ کا ذکر کریں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ خود ہمیں مانگنے کا کہہ رہا ہے۔ کس سے؟ اپنی ذات سے، یعنی صرف اور صرف اللہ کی ذات سے، کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں سے بے حد قریب ہوں۔ جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو کہہ دیجئے میں قریب ہی ہوں، ہر پکارنے والے کی پکار کو قبول کرتا ہوں۔ تو بھائیوں اور بہنوں، اللہ سے مانگیے، کھل کر مانگیے۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو اللہ سے مانگنا چھوڑ دے اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو دعا سے بڑھ کر کوئی چیز محبوب نہیں، اس لیے جب بھی نماز پڑھیں، کوئی وظیفہ کریں تو دعا لازمی کیا کریں، کیونکہ دعا مانگنا اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہے۔ تو دعا لازمی کریں، بھلے چند سیکنڈ کی کر لیں لیکن دعا لازمی کرنی ہے۔ وظیفہ پورا پڑھنے کے بعد وہی درود پاک پڑھ لیں جو وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، اور اس کے بعد اللہ سے اپنی حاجتوں اور پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لیں۔ انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہوں گی، اور انشاءاللہ آپ مالی طور پر بہت زیادہ مضبوط اور مستحکم ہو جائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائے، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔